नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट कायनात मलिक। और जनाब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? बहुत अच्छी बात, आपसे एक मुलाकात हो रही है। जी जनाब, सराइकी प्रोग्राम किया करती थी और सराइकी प्रोग्राम करती भी हूँ, लेकिन साथ साथ में हमारी बहुत सारे व्यूवर्स की डिमांड थी कि सिर्फ सराइकी नहीं, उर्दू में भी प्रोग्राम किया करें, क्योंकि उर्दू हमारी कौमी ज़बान है और ये हमारे राब्ते की ज़बान है। और ये सारी ज़बानें बोलने वाले लोग जो हैं वो इसको समझते हैं, आसानी से उनके समझ में ये बात आ जाती है कि हम क्या बोल रहे हैं और वो क्या सुन रहे हैं, और हम क्या पैगाम देना चाह रहे हैं और वो क्या पैगाम लेना चाह रहे हैं जनाब। तो आइंदा से इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि मैं सराइकी के साथ साथ उर्दू और पंजाबी के प्रोग्राम भी किया करूँ। तो आप कैसे हैं? ठीक है? मौसम बहुत सुहाना है जनाब, और बहुत खूबसूरत मौसम, सावन का महीना शुरू हो गया है और शदीद वाली गर्मियाँ जो हैं, कहते हैं ना शदीद वाली गर्मियाँ, वो आ चुकी हैं। और इस वक्त पाकिस्तान शदीद वाली गर्मी की लपेट में है। कहीं कहीं बारिशें भी हो रही हैं, सैलाब भी आ चुकी हैं, लेकिन जनूबी पंजाब में अभी तक ऐसा सीन नहीं बना। आज बादल हो रहे हैं, हो चुके हैं सुबह से, और हवा चल रही है, बारिश अभी नहीं हुई। लेकिन यह है कि अगर बारिश हो भी जाती है तो ये होगा कि कम से कम गर्मी का जो ज़ोर है वो टूट जाएगा और मौसम खुशगवार हो जाएगा, माहौल खुशगवार हो जाएगा। बिजली से की बंदिश और फिर गर्मी, शदीद गर्मी से बदहाली का शिकार हैं और बहुत परेशान हैं, कम से कम उनके चेहरों पे मुस्कुराहट आ ही जाएगी। जी यकीनन मुस्कुराना सदका जारिया है, और चाहे कोई भी हालात हों, इंसान को मुस्कुराना चाहिए। जी जनाब, मुस्कुराहट के पीछे बहुत सारी खुशियाँ छुपी होती है, मुस्कुराहट के पीछे जनाब आपके बहुत सारे राज छुपे होते हैं, और मुस्कुराहट ही आपको आगे ले जाने का हौसला देती है। जी उम्मीद, मुस्कुराहट, ये दोनों का चोली दामन का साथ है। और हमारे जितने भी रिश्ते, हमारे आसपास के, करीब के, खलूस के, खून के जो भी रिश्ते हैं हमारे, वो हमारी मुस्कुराहट के साथ साथ चलते रहते हैं। और अगर हम एक मुस्कुराहट से बहुत बड़े मसाइल को फेस कर सकते हैं, ना कि परेशानी दिखाकर और परेशान होकर दूसरों को भी परेशान करें और ख़ुद भी परेशान और मसले का हल ना निकले और मज़ीद टेंशन, हम डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। जी डिप्रेशन की बात हो रही है तो जनाब, डिप्रेशन तो आजकल 1 साल के बच्चे से लेकर 100 साल के नौजवान को भी हो रही है जनाब। डिप्रेशन का ऐसा माहौल बन चुका है, सोशल मीडिया या कहें आप के आने से जो है वो एक जो पूरा वर्ल्ड है, एक विलेज की सूरत अख्तियार कर गया। हमारे एक क्लिक पे हम पूरी दुनिया में पहुंच जाते हैं। एक पूरी दुनिया की जो हालात हैं, उनकी सकाफ़त है, उनका कल्चर है जनाब, उनका खाना पीना है जनाब, और उनका रहन सहन है, और उनके स्टेटस है, जीने का स्टाइल है, अंदाज़ है, और खाने पीने का अंदाज़ है, और ज़िंदगी गुजारने के जो उनके की अंदाज़ हैं, उसको हम लोग अडॉप्ट कर रहे हैं। और अपना जो कल्चर है, अपनी जो ज़बान है, अपना जो रंग है, वो कहीं हम खोते जा रहे हैं। जी बिल्कुल जनाब, हमारी जो नई नौजवान नस्ल है जनाब, वो मगरिब का इतना शिकार हो चुकी है, मगरबी कल्चर के जलगार की ज़द में है। और हमारी बेटियाँ हों या हमारे बेटे हों, वो पाकिस्तानी तो बेशक हैं, लेकिन उनका रहन सहन, उनका खाना पीना, उनका स्टाइल जो है वो ऐसा लगता है जैसे वो यूरोप में रह रहे हों। जी जनाब, आप देख सकते हैं, पार्कों में देख सकते हैं, टिकटॉक वाले अंदाज़ में देख सकते हैं जनाब। आप किसी बच्चे को मोटरसाइकिल पे बच्चे को बैठा देखें, उनका स्टाइल देखें जनाब। पहले वो झिझक होती थी, एक तहज़ीब होती थी, एक अदाब होते थे बैठने के कि हमने किस तरह, किस स्टाइल से बैठना है, लेकिन अब वो ख़त्म हो रहे हैं जनाब, और घर में भी और बाहर में भी। और हमारी जो वालिदैन हैं, आज की जनरेशन की जो वालिदैन हैं, उनमें वो तरबियत का वो अंसर है ही नहीं, तरबियत हो ही नहीं रही बच्चों की। जैसे बच्चा पैदा होता है, उनको जनाब सोशल मीडिया की नज़र कर दिया जाता है, यूट्यूब की नज़र कर दिया जाता है। उसके बाद वहीं वो जो चीज़, एक ब्लाइंड माइंड होता है जब बच्चा पैदा होता है, एक साफ़ सुथरा होता है एक माइंड, उसमें फिर हम जो चीज़ भर रहे होते हैं वही भरती जा रही होती हैं, और फिर वो ऐसा ऐसा उसी का आदी हो जाता है। और वालिदैन बच्चों की परवरिश, उसे टाइम देने की बजाय वो उसको कार्टून की नज़र कर देती हैं, तो वो फिर बच्चा उसी की जहनियत लेके वो उसी की वो चीज़ें अडॉप्ट करके वो बड़ा हो रहा होता है। और हम उसे सिर्फ खाने पीने, खिलाने और जनाब फिर स्कूल पहुंचाने, फिर ले आने, और उसकी तमाम ख्वाहिशें जो है उसको पूरा करने में लगे हुए हैं। हमने कभी उसे तहज़ीब नहीं बताई, हमने उसको तारीख़ नहीं बताई, हम उनको
مذہب نہیں بتاتے، ہم مذہب اسلام کے جو طریقہ کار ہیں، آداب ہیں، جو انسانی حقوق ہیں، جو حقوق العباد ہیں، کس طرح ہم نے رشتوں کے ساتھ جڑ کے رہنا ہے، کون کون سے رشتے ہیں جن کے ساتھ ہمارا خونی رشتہ ہے، احترام کا رشتہ ہے، محبت کا رشتہ ہے، وہ سب چیزیں ہم بھولتے جا رہے ہیں۔ باہر نکلتے ہیں تو بچوں کے ہاتھ میں چھوٹی چھوٹی بات پہ لڑائی ہو جاتی ہے اور پھر وہ پستول نکال کے فائر کر دیتے ہیں۔ اسی طرح بچے نشے کا عادی ہو چکے ہیں، اور ہر گلی میں گروپ کی صورت میں بچے موجود ہیں۔ موٹر سائیکل میں تو جناب یہ سی ڈی اور ہونڈا ایسے مطلب چلا رہے ہوتے ہیں جیسے وہ F-16 جہاز چلا رہے ہوتے ہیں جناب، اور کوئی پتہ نہیں ہے ہمارے بچے باہر جا کے کیا کر رہے ہیں۔ اور وہ بچے، مجھے ایک بہت ہی افسوس کے ساتھ ایک واقعہ میں آپ کو پیش کرنا چاہوں گی۔ کل پرسوں میری ایک دوست تھی تو وہ بہت گھبرائی ہوئی، بڑی پریشان میرے پاس میرے بیٹے نے مجھے دھمکی دی ہوئی ہے کہ میں نے 1 لاکھ والا آئی فون لینا ہے۔ میں بہت غریب خاتون ہوں، مزدور خاتون ہوں، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں۔ میں نے اپنی بالیاں اتار کے اس کو دی ہیں، وہ 20,000 کی بنی ہیں۔ آپ جو ہے 20,000 اس نے کہیں دوست سے پکڑا ہے، اور اب 60,000 کا مجھ سے مطالبہ مزید کر رہا ہے کہ آپ مجھے 1 لاکھ پورا کر کے دو، میں نے آئی فون خریدنا ہے، ورنہ میں کالا پتھر پی کے مر جاؤں گا، خودکشی کر لوں گا۔ تو اب وہ بیچاری برابر رو رہی ہے، پریشان ہو رہی ہے کہ اس کا ایک نوجوان بچہ جو ہے وہ صرف فون کے چکر میں، اور کہ میرے دوستوں کے پاس آئی فون ہے اور میرے پاس یہ گندا مندہ سا ایک فون ہے، تو میں نے اس کو چینج کرنا ہے، میں نے آئی فون لینا ہے۔ تو یہ جو اس طرح کا جو کمپٹیشن، ہم احساس کمتری ہمارے بچوں میں پیدا ہو گیا ہے کہ اس کے پاس وہ چیز ہے تو میں نے بھی لینی ہے، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے، چاہے مجھے جرائم پیشہ لوگوں کے ساتھ تعلق بنانا پڑے، چاہے مجھے اپنے غریب والدین کو بلیک میل کرنا پڑے، تو اس طرح کا کر کے وہ میں چیز حاصل کروں۔ احساس ختم ہوتا جا رہا ہے، انسانیت ختم ہوتی جا رہی ہے، خود غرضی نے معاشرے کو ایسے لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ یہ جیسا خود غرضی کی چڑیل جو ہے وہ ایسے چھائی ہوئی ہے ہمارے معاشرے پہ، اور ہمارے والدین جو ہے وہ مجبور ہیں، بے بس ہیں، اور وہ کچھ نہیں کر پاتے۔ وہ پورا نہیں کرتے تو بچے کی وہ دھمکی کہ اس نے خودکشی کر لینی ہے، وہ نوجوان اولاد کی موت کا دکھ اپنے بڑھاپے میں نہیں سہ سکتے، اگر وہ لے کے دیتے ہیں تو پھر اپنا حالات جو ہیں، گہری کھائی ہے اور پھر ادھر سے کنواں ہے، اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیا کریں اور کیا نہ کریں۔ جناب اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کریں، تعلیم کے ساتھ ساتھ انہیں رٹے سسٹم کی طرف مت لے کے جائیں، انہیں جو ہے وہ انسانیت سکھائیں، انہیں انسان ہونے کا احساس دلائیں۔ اور ہمارا معاشرہ ہے ایک اسلامی معاشرہ ہے، اس میں ہم کیسے رہتے ہیں، ہمارا کلچر، اسلامی کلچر کیا ہے، ہم نے اس طرح کس طرح اپنے اوپر لاگو کرنا ہے، یہ چیزیں اپنی بیٹیوں کو بھی بتائیں اور اپنے بیٹے کو ہے۔ یہ ہمارا کلچر نہیں ہے، یہ ہمارا اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اس طرح کا کلچر اڈاپٹ کریں، لیکن ہم نے خود ہی پرووائڈ کیا ہوا ہے، موبائل کی صورت میں، سوشل میڈیا کی صورت میں، کیبل ڈراموں کی صورت میں، اور ہمارا جو ڈرامے چل رہے ہیں ہمارے پاکستانی ہوں یا ہمارے انڈین ڈرامے، اس طرح کے سین دکھا کے بچوں کے دماغ جو ہیں وہ اس طرح کے بنا چکے ہیں۔ اب بچہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، وہ مارو اور مر جانوں کی پوزیشن میں ہے کہ مجھے اس طرح رہنے دو یا پھر یا برداشت کرو مجھے۔ تو جناب ہم والدین نہیں دیکھ سکتے اپنے بچوں کی بربادی، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان چیزوں سے دور ہیں، لیکن ہم گھر میں اگر دور رہیں تو باہر وہ دور نہیں رہ سکتے۔ تو جناب اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہماری تعلیم و تربیت جو ہمارے بچپن میں ہم نے بچوں کو دینی تھی، اس سے ہم آزاد ہو چکی ہیں، تو اس وجہ سے آج اس مسائل کا شکار ہیں۔ ایک دوسرے کا احترام، والدین کا احترام، بہن بھائیوں کا احترام، دوستوں کا احترام، رشتہ داروں کا احترام، یہ سکھائیے، انسانیت سکھائیے، احساس سکھائیے۔ جب تک ہم ان کے دلوں میں احساس نہیں پیدا کریں گے تب تک یہ معاشرہ کہ بھیڑ تو بن چکا ہے، بحیثیت ایک مسلمان قوم نہیں بن سکا۔ جی جناب، اس کے ساتھ ہی کائنات ملک کو دیجیے اجازت، زندگی وفات کرے گی تو پھر حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔